मुझे बताइए उस माँ पर क्या गुजरती होगी जो माँ अपने बच्चे की लाश को छुपा करके खाना बनाती होगी। उस माँ पर क्या गुजरती होगी जो माँ अपने बच्चे की लाश को छुपा करके रोटियां तैयार करती होगी। प्यारा का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों बच्चों को पुकारते हैं, ए जाबिर के बच्चों आओ, दस्तरखान पे हम आप तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, आओ साथ में मिलकर खाना खाएंगे। तो दोनों बच्चे लब्बैक या रसूलल्लाह कहते हुए दस्तरखान पे हाजिर हो जाते हैं। हदीस पाक में है और ये हदीस पाक बुखारी शरीफ में मौजूद है। एक मर्तबा मदीना शरीफ में खंदक खोदी जा रही थी। तमाम सहाबा को लेकर के प्यारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ में खंदक खोदी जा रही थी। तकरीबन 1500 सहाबा इकराम को लेकर के प्यारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक खोद रहे थे। इतने में एक सहाबी नबी के बारगाह में आए और कहा, हुजूर हमें प्यास लगी है। तो प्यारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्त मुबारक की जो उंगलियां हैं उंगलियों से इशारा करते तो पानी के चश्मे जारी हो जाते। तो तमाम सहाबा इकराम पानी पीकर सैराब हो जाते। फिर एक सहाबी नबी के बारगाह में आए और कहा, हुजूर हमें भूख लगी है। अब वो सहाबी नबी के बारगाह में आकर के जब अपने पेट से कपड़ा हटाते हैं तो वह सहाबी अपने पेट में एक पत्थर बांध लिए थे। कहा, हुजूर अब भूख बर्दाश्त नहीं हो रही है, कई दिन से खाना नहीं खाए हैं, हुजूर कोई खाने का इंतज़ाम कर दीजिए। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने शिकम मुबारक अपने पेट से जब कपड़ा हटाते हैं तो मेरे नबी के पेट में 2-2 पत्थर बंधे हुए थे। हजरत जाबिर ये देख करके दौरे दौरे घर पहुंचते हैं और घर पहुंचने के बाद अपने बीवी से कहते हैं, हमारे घर में कुछ है खाने के लिए ताकि हुजूर को दावत कर देंगे कि हुजूर कई दिन से खाना नहीं खाए हैं। मैंने देखा है कि हुजूर अपने पेट में 2-2 पत्थर बांध लिए हैं, हुजूर कई दिन से खाना नहीं खाए हैं। तो वो बीबी साहिबा कहती है, हाँ है, घर में एक बकरी का बच्चा है और आधा किलो जौ है, बकरी के बच्चे को ज़बह कर देंगे और आधा किलो जो जौ है उसको पीस करके सिर्फ हुजूर को खाना खिला देंगे। तो फिर क्या हुआ? हजरत जाबिर कहते हैं, बहुत ठीक। तो हजरत जाबिर हुजूर को दावत करने के लिए खंदक जा रहे थे। इतने में उनकी अहलिया कहती है, सुनो हम तमाम सहाबा को तो खाना नहीं खिला सकते हैं, लेकिन हाँ हुजूर को पेट भर के खाना खिला देंगे। याद रखना, सिर्फ हुजूर के कान में जाके दावत कहना कि हुजूर सिर्फ आपकी दावत है हमारे घर। तो हजरत जाबिर नबी के बारगाह में पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद कहते हैं, हुजूर सिर्फ आपकी दावत हमारे घर पर है। तो प्यारा का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम सहाबा को दावत कर देते हैं। कहते हैं, सहाबा मुबारक हो, ऐ सहाबा मुबारक हो, तुम्हारे खाने का इंतज़ाम हो गया है, आज जाबिर के घर तुम सबों की दावत है। तो हजरत जाबिर दौरे दौरे अपने घर पहुंचते हैं, अपनी बीबी साहिबा से कहते हैं, आज तो गजब हो गया। तो उनकी बीबी कहती है, क्या हो गया? कहा, इसलिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम सहाबा को लेकर के हमारे घर तशरीफ लेके आ रहे हैं दावत में। तो उनकी अहलिया बोली, मैं तुमको पहले ही बोली थी कि हुजूर के कान में जाके दावत कहना। तो हजरत जाबिर फरमाते हैं कि हाँ मैंने हुजूर के कान में ही दावत किया था, लेकिन हुजूर ने तमाम सहाबा को दावत कर दिए। तो वो बीबी कहती है, सुनो हमने हुजूर को दावत की है और हुजूर को खिलाना अपना काम है, और हुजूर ने तमाम सहाबा को दावत किया है तो तमाम सहाबा को खिलाना ये हुजूर का काम है। देखिए इस सहाबा का तो ईमान तो देखिए, इस सहाबिया का तो क्या करते हैं कि हुजूर को खिलाना अपना काम है और तमाम सहाबा को खिलाना ये हुजूर का काम है। फिर क्या हुआ? हजरत जाबिर क्या करते, बकरी के बच्चे को ज़बह करते हैं और बकरी के बच्चे को ज़बह करने के बाद चाकू को टेरिस पर रख देते हैं। अब क्या होता है, आज कभी कुर्बानी के मौके पे जब हम लोग बच्चे यानी कि जानवर को ज़बह करते हैं तो बच्चे उनको देख करके नकल उतारते हैं, कभी इटकर ज़बह करते हैं, कोई कुछ और ज़बह करते हैं, उनको देख करके नकल उतारते हैं। वैसे ही हुआ, जाबिर के 2 बच्चे थे, एक जो उनके बड़े भाई ने चाकू को उठाया, जब हजरत जाबिर बकरी के बच्चे को ज़बह करने के बाद चाकू को टेरिस पर रख देते हैं, उनके बड़े बेटे क्या करते हैं, चाकू को लेते हैं, छोटे भाई को कहते हैं कि अब्बा तुम देखना चाहते हो अब्बा ने जब बकरी को ज़बह किए कैसे किए, और मैं आपको बताता हूँ। हजरत जाबिर के जो बड़े बेटे थे चाकू को उठाते हैं, छोटे भाई को लिटा देते हैं, उनके गले पर छुरी चला देते हैं और वो इंतकाल हो जाता है। उनका छोटा वाला भाई इंतकाल हो जाता है और उनका बड़ा भाई हैबत की वजह से डर की वजह से टेरिस से छलांग लगाते हैं, वो भी इंतकाल हो जाते हैं। जाबिर के 2 बच्चे थे, दोनों इंतकाल हो जाते हैं। अब हजरत जाबिर फरमाते हैं
کہ دیکھو بچے تو انتقال ہو گئے ہیں، بچے تو انتقال ہو چکے ہیں، بچے تو مر چکے ہیں، بچے کو تو کفن بلکہ غسل دینا ہی ہے، بچے کو تو نہلانا ہی ہے، بچے کو تو کفن پہنانا ہی ہے اور بچے کو دفن کرنا ہی ہے، لیکن سنو اگر تم روئے گی تو حضور کئی دن سے کھانا نہیں کھائے ہیں، اگر تم روئے گی تو حضور کھانا نہیں کھائیں گے۔ اب بتائیے صحابہ اکرام کا ایمان تو دیکھیے کیا کرتے ہیں، بلکہ گھر میں انتقال ہو چکے ہیں، گھر میں میت ہو گئی ہے، لیکن نبی کی دعوت کینسل نہیں ہو رہی ہے۔ حضرات محترم اب مجھے بتائیے اس ماں پر کیا گزرتی ہوگی جو ماں اپنے بچے کی لاش کو چھپا کر کے کھانا بناتی ہوگی، اس ماں پر کیا گزرتی ہوگی جو ماں اپنے بچے کی لاش کو چھپا کر کے روٹیاں تیار کرتی ہوگی، اپنے بچے کی لاش کو چھپا کر کے روٹیاں تیار کرتی ہوگی۔ حضرات محترم کیا ہوا، پیارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم تمام صحابہ کو لے کر کے حضرت جابر کے گھر پہنچ جاتے ہیں اور پیارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لعاب مبارک، اپنی جو تھوک ہے اس کو نکال کر کے ہانڈی میں لگا دیتے ہیں۔ پھر کیا ہوا، بلکہ تمام تقریباً 1500 صحابہ اکرام حضرت جابر نکالتے جاتے ہیں، صحابہ اکرام کھاتے جاتے ہیں، بلکہ 1500 صحابہ کھا لیے، پیٹ بھر کے کھانا کھا چکے، پھر بھی وہ ہانڈی سبزیاں ابل رہی تھی۔ حضرات محترم پھر نبی کی باری آتے ہیں، پھر پیارا کا صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں تو حضور فرماتے ہیں جابر تمہارے 2 بچے بھی تو ہے نا، انہیں بلاؤ ساتھ میں مل کے کھانا کھائیں گے۔ اب حضرت جابر کے صبر کا پیمانہ ٹوٹ چکا، کہہ رہے ہیں اگر حضور کو کہتے کہ حضور آپ کھانا کھائیے، میرے بچے مر گئے ہیں، انتقال ہو چکے ہیں، تو پھر حضور کھانا کیسے کھائیں گے؟ کو کہتے ہیں کوئی ایسی بات بولوں کہ بات بھی بن جائے اور حضور کھانا بھی کھا لے۔ کہہ رہے ہیں حضور میرے بچے سو رہے ہیں، آپ کھانا کھا لیجئے، میرے بچے سو رہے ہیں، آپ کھانا کھا لیجئے۔ اتنا کہنا تھا تو حضور فرماتے ہیں اے جابر تمہارے دونوں بچوں کو بلاؤ، ساتھ میں مل کے کھانا کھائیں گے۔ حضرت جابر فرماتے ہیں اب صبر کا پیمانہ ٹوٹ چکا ہے، اب کہتے ہیں کہ جس سے اللہ کی ذات نہ چھپے تو ہمارے دل کے حالات کیسے چھپ سکتے ہیں۔ حضرات محترم حضرت جابر فرماتے ہیں حضور میرے بچے ایسے سو رہے ہیں جس سے ہم نہیں جگا سکتے، آپ ہی جگا سکتے ہیں۔ تو پیارا کا صلی اللہ علیہ وسلم دونوں بچوں کو پکارتے ہیں اے جابر کے بچوں آؤ دسترخوان پہ ہم آپ تمہارا انتظار کر رہے ہیں، آؤ ساتھ میں مل کے کھانا کھائیں گے۔ تو دونوں بچے لبیک یا رسول اللہ کہتے ہوئے دسترخوان پہ حاضر ہو جاتے ہیں۔ جب دونوں بچے لبیک یا رسول اللہ کہتے ہوئے دسترخوان پہ حاضر ہو جاتے ہیں تو کھانا کھاتے ہیں۔ کھانا تناول کرنے کے بعد پھر پیارا کا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جابر یہ جو ہڈیاں ہیں اس کو ایک جگہ کرو، ہڈیاں کو ایک جگہ کرتے ہیں۔ پھر پیارا کا صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دستمورہ ہاتھ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کم باذن اللہ، پھر اللہ کے نام پہ وہ بچے بھی جو بکرے کے بچے ہیں وہ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بتائیے کہتے ہیں تمام صحابہ کھانا کھا چکے، حضور بھی کھانا کھا لیے، بچے بھی مل گئے اور بکری کے بچے بھی مل گئے، اس لیے کہتے ہیں کہ ہوئے جابر حیران کیا آقا نے فرمان، ہوئے جابر حیران کیا آقا نے فرمان، کھانا ختم نہ ہوگا کھلائے جا۔ اب بتائیے اگر مصیبت میں اور دکھ میں پریشانی میں اور حضور کے نام لینے سے مصیبتیں ٹل جاتی ہے، تمام پریشانیاں حل ہو جاتی ہے، تو پھر جس گھر میں حضور خود تشریف لے کے آئے پھر غموں کا تصور کیسا؟ بتائیے بچے بھی مل گئے، جابر کے 2 بچے تھے انتقال ہو گئے وہ بھی مل گئے، بکری کے بچے بھی مل گئے، تمام صحابہ کھانا بھی کھا چکے اور حضور کی بھی دعوت ہو گئی۔ اب بتائیے کوئی ایسا مثال کوئی آدمی پیش کر سکتا ہے جو حضرت جابر نے پیش کیا ہے؟ اس لیے حضرت جابر بہت بڑے عاشق رسول تھے، بہت بڑے صحابی رسول تھے۔